नावल नीलोफर राइटर निमिषा रियाज किस्त नंबर 10 हिस्सा नहम जजमेंट बदगुमानियाँ। समझता क्या है खुद को। वो गुस्से से फ्रिज खोलकर पानी निकाल रही थी, दब की आवाज़ से उसने फ्रिज का दरवाज़ा बंद किया। बेजान चीज़ों पे गुस्सा ना निकाला करो लालीन, बहुत बुरी आदत है तुम्हारी। रुकैया तब ही किचन में आई थी, हाथ में फ्रूट्स के शापर थे और भी बहुत सामान था। लालीन ने उसे मुंह बसोड़ कर देखा, फिर चीज़ों पे नज़र डाली। रेड कलर की एक बोतल नजर आई, वो यकीनन चूहे मार दवाई थी। लालीन ने सर झटक कर कुर्सी पे आराम से बैठ गई। ये जो फारिद का बच्चा है मुझे कहता है बदगुमान होना छोड़ दो। बोतल मिलाकर सेब छीलने लगी। तो सही ही तो कहता है ना, वो मुस्कुराई। क्या खाक सही कहता है, छुट्टी चाहिए थी। कहता है कि उसकी मालकन बीमार है, साफ जाहिर है ये झूठ होगा। वो भड़कने लगी। क्या तुमने अपनी ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोला लालीन। रुकैया ने सिंक में टोकरी रखी, उसमें फ्रूट्स धो रही थी। लालीन एकदम चुप हो गई। रुकैया मुस्कुरा दी। इस दुनिया में हर दूसरा बंदा जज करने में लगा है, हालांकि वो खुद भी पाक साफ नहीं है। कोई भी दूध का दूल्हा नहीं होता लालीन, और जजमेंट तासुब का बायस बनती है। लोग ऐसे ही किसी का सच जानने बगैर कि उसकी लाइफ में क्या चल रहा है जज करने लगते हैं, और इतनी बदगुमानियां पैदा कर लेते हैं कि नकाब उतरते उतरते वक्त लगता है। कभी कभी हम अना में इतना आगे चले जाते हैं कि हम रिश्तों को खोने से डरते नहीं हैं, और जब वक्त गुजरता है तो सिर्फ पछतावा हाथ आता है। वो रिश्ते, वो लोग नहीं। रुकैया फ्रूट्स धो चुकी थी, उसने उन्हें एक जगह रखा, फिर लालीन की तरफ आई। उसके सामने रखा सामान एक एक करके निकालने लगी। लालीन होंठ बेंचे उसे सुन रही थी। क्या मैं बुरी लड़की हूँ, उसने मासूमियत से पूछा। नहीं, तुम बस मासूम हो और डरती हो। तुम लोगों पे भरोसा नहीं करती, तुम्हें लगता है वो तुम्हें धोखा देंगे। तुम दोस्त नहीं बनाती क्योंकि तुम्हें लगता है वो तुमसे संभाले नहीं जाएंगे। तुम एक रिटिसेंट हो, रिजर्व रहती हो। तुम कहती हो कि तुम तन्हाई पसंद हो, मगर तुम्हें कभी कभी उससे घुटन होने लगती है। वो मुस्कुराकर खामोश हुई। आप मेरा दिमाग पढ़ रही हैं। लालीन ने हैरत से उसे देखा। कोई किसी का दिमाग नहीं पढ़ता, बस अंदाजे लगाता है। आप लफ्ज़ों में तुक्का लगाना कहते हैं इसे। आप कोर्स से निकलो, इन नकाबों को हटा दो जो तुमने खुद अपनी आंखों पे ओढ़े हुए हैं। तुम अपनी बनाई हुई दुनिया में ही मगन हो, जबकि बाहर की दुनिया उससे अलग है। मगर लोग तो कहते हैं दुनिया जालिम है, वो मासूमियत से बोली। लोगों को क्या पता कि जालिम भी कभी मजलूम थे। वो फीका सा मुस्कुराई। लालीन ने सर को खम दिया। रुकैया अब कैबिन में चीज़ें रख रही थी। ये रेड पॉइजन किस लिए, लालीन ने बोतल निकालते हुए कहा। क्या पता कभी ज़रूरत आ जाए, रुकैया ने चुबा कर कहा। ठीक है, मैं चलती हूँ, कोई काम है मुझे। वो कहकर उठ गई। रुकैया पलटी, उसने बोतल उठाई, उसे देखा और मुस्कुराई। उसकी मुस्कुराहट अजीब थी। अगली सुबह नीलोफर के शूट का दिन था। फारिद की जगह अरेज आया था। अरेज गोरा था, लालीन का हमरंग। वो प्यारा था, मगर इतना नहीं कि एक नज़र में ही प्यार हो जाए। लालीन उस वक्त काले कुर्ते के साथ नेवी ब्लू फ्लेपर पहने थी। नीलोफर उसके साथ आई। लालीन गाड़ी की तरफ बढ़ी जहां अरेज था। फारिद आपने सबको बता दिया। वो गाड़ी के आगे खड़ा था जब लालीन उसकी तरफ बढ़ी। जी मैडम, वो अदब से बोला। लालीन मुस्कुराई। मैडम मैं नहीं, वो हैं। लालीन ने नीलोफर की तरफ इशारा किया जो कॉल पे मसरूफ थे। जानता हूँ आप भी मुझसे हाई पोस्ट पे हैं, इसलिए यू डिज़र्व रिस्पेक्ट। वो मुस्कुराया। ये चीज़ अपने उस दोस्त को भी सिखा दो, वो बुरा मना कर बोली। अरेस मुस्कुराया। वैसे मुझे कुछ खास नहीं पता, आप मुझे गाइड करेंगी। वो गाड़ी की तरफ बढ़ने लगे जब वो बोला डोंट वरी आई एम हेयर। वो उसके साथ वाली सीट पे बैठी, मुंह पे मास्क लगाया। नीलोफर गाड़ी की तरफ आई। वो इस वक्त काली जीन्स पे रेड शर्ट पहने थी, हाई हील से टिक टिक करती। वो उस तरफ आई जहाँ गाड़ी थी। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बैठ गई। अरेस ने गाड़ी स्टार्ट की हुई थी। वो अब दाखिली दरवाजे से निकल गया। ये स्टूडियो का मंजर है जहाँ काउच पे लालीन बैठी हुई है। मेकअप आर्टिस्ट नीलोफर को लास्ट टच दे रही है। उसने चेहरे पे स्प्रे की। नीलोफर तैयार थी, उसे शूट करना था। कमरे में एक लार्ज साइज लैंप था जिसके साथ पोज देने थे। पर्दों के दरमियान खड़े होकर उसने नीले रंग की खुली कमीज जो बमुश्किल घुटनों तक आती थी और फर्शी शलवार पहने थी। कमरे में सारा काम लकड़ी का हुआ था। फर्श भी ऐसा है थी जिस पे ब्राउन शीट थी। एक टेबल सेट की गई जिस पे बुक्स थी।
وہ اب مختلف اینگل سے پوز دے رہی تھی۔ نیلوفر نے ہتھیلی پہ موم بتی رکھی اور ایک سائڈ ہو کر پوز دینے لگی۔ ٹیبل پہ بک لے کر بیٹھی، دوپٹہ زمین پہ لگ رہا تھا۔ ڈائریکٹر اسے گائیڈ کرتا رہا۔ پردوں کے درمیان کھڑے ہو کر اس نے منڈی موڑی۔ نیلی آنکھوں نے کیمرے کی طرف دیکھا۔ آئی لائنز کی وجہ سے وہ اور بھی دلکش معلوم ہوئی۔ ہونٹ نیوڈ لپ گلوس سے سجے تھے، کانوں کے پیچھے لٹے اڑستے ہوئے ہنستے ہوئے کھڑی ہو کر کتابیں پڑھتے ہوئے وہ ہر طرح سے کیمرے میں ریکارڈ ہونے لگی۔ پرفیکٹ کٹ۔ آخر بس ہوئی۔ لالین فوراً اس طرف گئی، اس کو پانی دیا۔ نیلوفر نے کھڑے ہو کر پانی پیا، پھر ٹیشو سے ہونٹ صاف کیے۔ اب وہ اپنی پکچرز دیکھ رہی تھی۔ گریٹ نیلوفر، ڈائریکٹر اسے سراہ رہا تھا مگر وہ مسکرائی نہیں۔ تمہیں اپنی تعریف اچھی نہیں لگتی؟ ڈائریکٹر نے پوچھا۔ نہیں، مجھے مردوں کے منہ سے تعریف نہیں اچھی لگتی، وہ ہر ایک کرتے ہیں۔ وہ سنجیدگی سے بولی، میں پرفیکٹ ہوں، کوئی یہ کمپلیمنٹ دے تو مجھے خوش ہونے کی ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ میں جانتی ہوں آئی ایم دا لیڈی باس۔ وہ ڈائریکٹر کو کچھ جتا کر چینجنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ لالین اس کے ساتھ تھی۔ بچی باس لیڈی، ڈائریکٹر نے آنکھیں پھیر کر کہا۔ تو کیمرہ مین ہنس دیا۔ ایٹ لیسٹ انڈسٹری میں کوئی اس جتنی خوبصورت تو ہے نہیں، کیمرہ مین نے کہا۔ یہی تو وجہ ہے اس کے یہاں ہونے کی، ورنہ میں بھی منہ نہ لگاؤں، موٹا ڈائریکٹر تنفر سے بولا۔ منہ تو وہ کسی کو نہیں لگاتی۔ کیمرہ مین نے کیمرہ اس کے سامنے کیا۔ تب ہی بچی ہوئی ہے اب تک ظالموں سے، وہ مسکرا کر بولا۔ عریض گاڑی کے پاس کھڑا تھا۔ لالین کے پیچھے نیلوفر چل رہی تھی۔ دھوپ کی وجہ سے آنکھوں پہ چشمے تھے، منہ پہ ماسک تھا۔ وہ اب بے نیازی سے گاڑی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ ایجنسی کے گارڈز اس کے ساتھ تھے۔ ان میں سے ایک نے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ لالین آگے ہی بیٹھی۔ فارد، تم؟ نیلوفر نے کچھ کہنا چاہا، پھر کسی خیال کے تحت چپ ہوئی۔ وہ بھول گئی تھی عریض تھا، فارد نہیں۔ میرا نام عریض ہے، وہ اپنا تعارف کروا کر بولا۔ مسٹر عریض، اب گاڑی فارد کے گھر کی طرف لے جائیں۔ نیلوفر نے فون سائیڈ میں رکھا۔ جی، وہ چونکا۔ لالین نے بھی پیچھے مڑ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا میں نے کچھ غلط کہا؟ اس نے گردن تیرچھی کر کے آگے دیکھا۔ نہیں، وہ بس، وہ کہہ کر گاڑی بڑھا گیا۔ نیلوفر باہر دیکھنے لگی۔ فروٹس بھی لے لینا، لالین کو ہدایت دے کر بولی۔ کچھ دیر بعد وہ ایک محلے میں داخل ہوئے۔ بچے گاڑی کو دیکھ کر ایک طرف کھڑے ہو گئے تھے۔ یہاں سے 5 منٹ چلنا پڑے گا۔ عریض ایک جگہ گاڑی روک کر بولا۔ نیلوفر نے سر کو خم دیا، پھر لالین کی طرف اشارہ کیا۔ لالین نے بیگ سے چادر نکال کر اسے دی۔ وہ اب گاڑی سے اتر کر عریض کے ساتھ چل رہی تھی۔ ٹھیک 5 منٹ بعد وہ ایک گھر کے سامنے تھے۔ گھر کا کالا گیٹ سا تھا اور اوپر والی چھت پہ ایک کمرہ تھا جو باہر سے دکھ رہا تھا۔ عریض نے دستک دی تو فارد نے گیٹ کھولا۔ فارد نے اسے چونکا دیکھا تو عریض نے آنکھوں سے پیچھے کی جانب اشارہ کیا۔ فارد نے ایک طرف ہو کر انہیں آنے کا راستہ دیا۔ نیلوفر گیٹ سے اندر آ رہی تھی کہ ہیل اٹکی اور وہ اچھل کر فارد سے جا لگی، پھر ایک دم سنبھل گئی۔ فارد نے ہیل نکالی اور اس کے پیر کے سامنے رکھ دی۔ اس طرف آرام سے وہ کمرے کی طرف اشارہ کر کے بولا۔ نیلوفر اور لالین آگے پیچھے کمرے میں داخل ہوئی۔ ایک ضعیف سا وجود لیٹے ہوئے تھا، ہاتھ پہ ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ عریض نے کرسیاں ان کے لیے اتاری۔ شکریہ، لالین مسکرائی۔ وہ بیٹھ گئی۔ نیلوفر نے حسرت بھری نظروں سے ان کے چہرے کو دیکھا۔ فارد کچن میں تھا۔ شبنم آنٹی نے قبت بدلی تو لڑکیوں کو دیکھا۔ السلام علیکم، لالین نے فوراً کہا۔ نیلوفر نے بھی تائید کی۔ وہ اٹھنے لگی۔ لیٹی رہی۔ نیلوفر ایک دم اٹھ کر آگے بڑھی، ان کے پیچھے تکیہ رکھا۔ وہ حسرت سے اسے دیکھنے لگی۔ میں نیلوفر، مروان، اس نے کہا، پھر ماتھا پیٹا۔ فارد کی میڈم۔ نیلوفر مسکرا کر ان کے پاس بیٹھی۔ وہ مسکرائیں۔ جتنا بتاتا ہے اس سے زیادہ پیاری ہو، انہوں نے ضعیف آواز میں کہا تو نیلوفر انہیں حیرت سے دیکھا۔ تب ہی فارد آیا تھا، ٹرے تھامے ہوئے۔ اس نے سن لیا تھا، شاید وہ وہیں سے پلٹ گیا۔ نیلوفر نے اس کی پشت کو آنکھیں چھوٹی کر کے دیکھا۔ وہ اسٹپ کر رہ گیا۔ جا بھائی، یہ شربت دے کر آ۔ اس نے ٹرے عریض کو پکڑائی۔ اس نے اب کتراتے ہوئے کہا، تو کیوں نہ جا رہا ہے؟ تیرا رشتہ لینے نہیں آئی ہے؟ 70 کیا ہے؟ وہ ٹرے اس کو واپس پکڑاتے بولا۔ بھائی، عزت رکھ لے پلیز۔ فارد نے ٹرے اس کی طرف بڑھائی، منت بھرے لہجے میں بولا۔ اور یہ نیک کام میں کیوں کروں؟ وہ الٹا سوال کرنے لگا۔ دوست نہیں ہے؟ وہ پچکارتے ہوئے پھر سے ٹرے آگے کر گیا۔ 500 لوں گا، عریض نے اکڑ کر کہا۔ فارد نے برا سا منہ بنایا۔ یقیناً کوئی بہت بڑا گناہ سرزد ہوگا جو تجھ جیسا منحوس دوست ملا۔ فارد منہ بسوڑ کر بولا۔ بیٹے، یہ میری نیکیاں ہیں جو تجھ پہ بھی رحمت ہوتی ہیں، وہ آنکھ مار کر بولا۔ اس کا اشارہ نیلوفر کی طرف تھا۔ ٹائم نکال کر ملکہ موت سے اپائنٹمنٹ لے لے۔ وہ اس کو گھور کر ٹرے تھامے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اس
اس نے گلاس لالین کی طرف بڑھایا، نیلوفر کی طرف۔ نیلوفر نے اسے گہری نظروں سے دیکھا، وہ نظر بچا کر سائڈ پہ ہو گیا۔ شبنم آنٹی اس سے باتیں کر رہی تھی۔ فارد ایک کونے میں کھڑا ہو گیا، وہ بالکل عام لڑکیوں کی طرح ان کا حال پوچھ رہی تھی۔ وہ مسکرا دیا، اس کے دلوں میں نیلوفر کے لیے عزت بڑھنے لگی۔ فارد ہے نا، میرا بہت خیال رکھتا ہے، کھانا بھی بناتا ہے مگر اچھا نہیں بناتا۔ وہ نیلوفر کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بولی تھی۔ ڈرائیونگ بھی اچھی نہیں کرتا، لالین جٹ سے بولی۔ ملکہ فساد، وہ بڑبڑایا۔ نیلوفر مسکرا دی۔ آپ اپنا خیال رکھیں، آپ کے گھر میں کوئی اور نہیں ہے؟ نیلوفر نے ادھر ادھر دیکھا۔ میرے بیٹے باہر ہوتے ہیں، ان دونوں کی وجہ سے ذرا گھر میں رونق ہے، ورنہ میں تو۔ وہ مایوسی سے بولی۔ آپ ان کو بلا لیں، کیا آپ میرے ساتھ میرے گھر جانا چاہیں گی؟ نیلوفر نے امید بھری نظروں سے پوچھا۔ نہیں بیٹی، اپنا گھر اپنا ہوتا ہے، وہ مسکرائی۔ تم آ جایا کرو نا، تمہیں کھانا بنانا آتا ہے؟ یہ فارد بہت برا کھانا بناتا ہے، تم اس کو سکھانا۔ شادی کے بعد وہ بے ساختہ کہہ گئی۔ نیلوفر کی آنکھیں پھیل گئیں۔ فارد پہلی فرصت میں وہاں سے منہ چھپا کر کھسک گیا۔ آپ فکر نہ کریں، میں جب فری ہوئی آ جایا کروں گی، وہ انہیں تسلی دے کر بولی۔ کچھ دیر بعد وہ انہیں الوداع کہہ رہا تھا، لالین اور عریض دروازے سے ایک ساتھ نکلے۔ وہ شبو آنٹی کی بات کو سیریس نہ لیجیے گا، وہ ہچکچاتے ہوئے بولا۔ ہاں آئی نو، میں ایسی باتوں کو سنجیدہ نہیں لیتی، ان کا خیال رکھو اور کچھ ضرورت ہو تو کال می۔ وہ پھیکا سا مسکرائی۔ آپ آتی رہا کریں، انہیں اچھا لگا، وہ جھجک کر بولا۔ نیلوفر نے گہری نظر اس پہ ڈالی۔ میں مصروف ہوتی ہوں فارد، وہ اکتاہٹ سے بولی۔ چلو خدا حافظ، وہ کہہ کر گاڑی کی طرف بڑھی۔ گاڑی چلی گئی، وہ پلٹا تو بچے اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ وہ ہنس کر اندر چل دیا۔ چاپلوس کہیں کے، وہ سر جھٹک کر گھر کے اندر چلا گیا۔ شام کے وقت لان میں لالین کال پہ کسی کو کڑوی تیکھی سنا رہی تھی۔ چچا کا دماغ خراب ہو گیا ہے، صرف 13 سال کی ہے وہ، لالین نے غصے سے کہا۔ لڑکا امیر ہے تو کیا مطلب، پیسے کے لیے آپ بیٹی کا سودا کریں گی چچی؟ اس کا چہرہ سرخ ہوا۔ چچی، خدا خوفی نام کی کوئی چیز ہوتی ہے، آپ اس کی عمر کے ڈبل مرد سے شادی کروا رہی ہیں، وہ بھی طلاق شدہ مرد سے۔ وہ جلے پیر کی بلی کی طرح چکر کاٹ رہی تھی۔ کیا مطلب، میرا معاملہ نہیں ہے، کیوں دور رہوں میں اس معاملے سے؟ وہ میری بہن۔ ہیلو ہیلو، مگر کال کٹ گئی تھی۔ تو ہے اس معاشرے پہ، وہ غصے سے بولی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ان کا منہ توڑ دے۔ لڑکی ہونا جرم ہو گیا ہے اب تو، وہ تلملا کر بڑبڑائی۔ اس نے آنکھیں بند کی، پھر ایک کرسی پہ بیٹھ گئی۔ دماغ میں ایک ویڈیو گھومنے لگی۔ لوگ کہتے ہیں حضرت عائشہ کی عمر 13 سال تھی، جس کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب ان کی شادی ہوئی تو حضرت عائشہ کی بڑی بہن تقریباً 27 سال کی تھی، اور وہ حضرت عائشہ سے 10 سال بڑی تھی، جو حضرت عائشہ کی عمر لگ بھگ 17-18 سال کی تھی۔ بلوغت کا معنی بالغ ہونا بھی ہے، یعنی شعورانہ، جب لڑکی سمجھدار ہوئے۔ کہیں بھی یہ نہیں لکھا کہ بچوں کی شادی کروا دی جائے۔ ایسے بہت سے سوال تھے۔ بلوغت ایک ایسا عمل ہے جس میں ایک بچہ جسمانی اور جنسی طور پر بالغ ہو جاتا ہے۔ دماغی بلوغت ایک ایسا عمل ہے جس میں دماغ نشوونما پاتا ہے اور جوانی کے دوران مکمل طور پر تیار ہو جاتا ہے۔ بلوغت کچھ تبدیلیوں کا نام ہے، جیسے نفسیاتی تبدیلیاں، جیسے موڈ میں تبدیلی اور خود اعتمادی میں اضافہ، سماجی تبدیلیاں، جیسے دوستوں اور سماجی سرگرمیوں میں زیادہ دلچسپی، جسمانی تبدیلیاں، جیسے جسمانی نشوونما اور جنسی ہارمونز میں اضافہ وغیرہ۔ مگر سوال پھر سے رہا، کم عمر کی شادی۔ یہ کسی کیفے کا منظر ہے جہاں ایک گولڈن بالوں والی لڑکی بیٹھی ہے، اس کے سامنے ایک عورت بیٹھی ہے، وہ مسز ٹھاکر تھی۔ نازو نخر پلاسٹک سرجری کروا کر جوان بننے کی کوشش، میک اپ سے اٹا ہوا چہرہ، ہاتھوں پہ نگین ساڑی پہنے ہوئے وہ جوان لڑکی کے سامنے تھی۔ انہوں نے ایک میگزین اس کے سامنے کیا۔ لڑکی نے نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا، پھر غصے سے میگزین زمین پہ دے مارا۔ ڈائن، وہ غصے سے بولی۔ سب اسے دیکھنے لگے۔ کام ڈاؤن سنیہا، میری بیٹی کے ساتھ بھی یہی کیا اس نے؟ لوگوں کی جگہ لینا اس کا پسندیدہ مشغلہ ہے، وہ لوگوں کی شہرت کھاتی ہے۔ وہ بڑاس نکال کر بولی۔ اس نیلوفر کو میں چھوڑوں گی نہیں، بچ میری جگہ لے گی۔ اس نے گلاس زمین پہ پھینکا، تبھی ویٹر اس طرف آیا۔ میڈم، آپ ہمارے ہوٹل کا نقصان کر رہی ہیں، آپ کو فائن بھرنا ہوگا، ویٹر نے جھجکتے ہوئے کہا۔ مینیجر کہاں ہے تمہارا؟ وہ غصے سے کھڑی ہوئی۔ مینیجر اس طرف آیا۔ سنیہرا نے نوٹوں کی گڈی اس کے منہ کی طرف پھینکی۔ مسز ٹھاکر محظوظ ہو کر دیکھنے لگی، ساتھ ہی اسے روکنے کی اداکاری کرنے لگی، مگر وہ پیر پٹکتی ہوئی چلی گئی۔ اس نے باہر کھڑی گاڑی کو اس رفتار سے ڈرائیو کیا کہ سب ڈر گئے۔ وہ کافی غصے میں تھی۔ انہوں نے اس کے جانے کے بعد کسی کو کال کی، کام ہو گیا، وہ استضافیہ سے بولی۔
वेटर दाएं हाथ के इशारे से वेटर को बुलाया, फिर नोट उसकी तरफ बढ़ाया। तुम्हारी टिप। आंखें जो काजल से भरी थी उसमें शैतानियत उभरी। फिर वो उठी और अपनी गाड़ी की तरफ आई। चलो ड्राइवर कहकर आंखों पे चश्मा लगाती पिछली सीट पे बैठ गई। नीलोफर हाउस के सामने गाड़ी हॉर्न बजा रही थी। घर में सारे मुलाजमीन एक साथ बाहर निकले थे। नीलोफर ऊपर वाली मंजिल पे थी। रीलिंग पे दोनों हाथ रखे वो महजूज होकर उसे देख रही थी जो दरवाज़ा तोड़ने वाली थी। नीलोफर ने ब्लूटूथ ऑन किया। लालीन, कैमरे सारे फोकस उस पर लगा दो और वीडियो लीक कर देना। #वायलेंस। वो हंसी। उसने म्यूजिक ऑन किया। फिर उसके कदम उठने लगे। वो रक्स करने लगी। इस बात से बेखबर नीचे खड़ा एक शख्स उसे देख रहा था। वो अरेज था। उसे हसरत भरी निगाहों से नीलोफर को देखा, फिर सर झटक कर गाड़ी धोने लगा। वो अपनी बहन की कॉपी थी। तोड़फोड़ अब भी जारी थी। किसी मुलाजिम ने बाहर जाने की जहमत नहीं की। अगले चंद मिनटों बाद स्नेहा के नाम से इंस्टाग्राम पे वीडियोस चल रही थी। लोग उसे पागल कह रहे थे, कुछ लोग हसद कह रहे थे, कुछ नीलोफर के फैंस उसे तनकीद कर रहे थे और कुछ उसके अपने फैंस कार्ड खेल रहे थे। ये थी सोशल मीडिया की ज़िंदगी। सब शोहरत के पीछे भागते थे। इंसान को ये बात कभी नहीं खुलती उसकी कोई जगह ले सकता है, ख़ास तौर पे दोस्त जो कि आगे जाकर सामने निकल जाते हैं। अगले दिन नीलोफर शूट पे थी। वो कोई सब्ज शूट के साथ ब्लैक जींस पहनी थी, बाल पोनी में बंधे थे। जब मज़ाहमत करती स्नेहा उसके सामने थी। नीलोफर टांग पे टांग रखे कुर्सी पे बैठ गई। बिश, तुमने मेरी पीठ में छुरा गोंपा है। हाँ, मेरी दोस्ती की बेइज्जती की है। वो उसके सामने मेज़ पे दोनों हाथों मार बोली। किसी दाना ने कहा था कि दो चीज़ें इंसान को आनी चाहिए, दोस्त से नफरत और दुश्मन से प्यार। नीलोफर ने अंगड़ाई ली, फिर आगे को ही उसने आने वाली लड़की को देखा। मेरे गिलास बदलने वाली तुम ही थी ना स्नेहा। नीलोफर ने तंजिया तौर पर उसे देखा। स्नेहा को जैसे सांप सूंघ गया। इस वक्त कमरे में सिर्फ वो दो थी। नीलोफर ने लालीन तक को मना किया कि अंदर ना आए। सब दरवाजे के साथ कान लगाए सुन रहे थे। अंदर से शोर की आवाज़ आ रही थी। मैं नीलोफर हूँ, मैं माफ़ नहीं करती, पूरा हिसाब देती हूँ। बदला लेना मेरा पसंदीदा मुश्किल है और मैं अपने साथ बुरा करने वालों को कभी नहीं बख्शती। नीलोफर उठी थी। स्नेहा गुस्से से आगे बढ़ी और खींच का थप्पड़ नीलोफर के मुंह पे मारा। नाखून लगने की वजह से नीलोफर के निचले होंठ से खून आया। हो गया, अब मेरी बारी, नीलोफर ने गर्दन टेढ़ी करके कहा और फिर उसे उठाकर पटक दिया। स्नेहा को समझ ही ना आई कि उसके साथ हुआ क्या है। नीलोफर ने उसे बालों से पकड़कर खड़ा किया, फिर उसके मुंह पे तमांचों की बौछार कर दी। स्नेहा ने छुड़ाने की कोशिश की। नीलोफर ने उसे झटके से छोड़ा और वो धड़ाम से गिरी। उसके बाल बिखर गए थे। नीलोफर ने कपड़े झाड़े, फिर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। उसने जैसे ही दरवाज़ा खींचा खुद एक साइड पे हो गई। लालीन, मेकअप आर्टिस्ट और कैमरामैन गिरे थे। किसी की बातें सुनना गलत बात है नहीं, नीलोफर ने उनसे पूछा और फिर उनके ऊपर से गुजर गई। तुम मुझ पे उंगली तो उठाओ, मैंने तुम्हें कब्र में ना गाल दिया तो मेरा नाम भी नीलोफर नहीं। वो बड़बड़ाती हुई गाड़ी की तरफ बढ़ गई। अरेज एकदम सीधा हुआ और बाग की तरफ गया। आज मैं खुद ड्राइव करूंगी, लालीन भागती हुई आई। अरेज उसके साथ सीट पे बैठा। लालीन पीछे। वो गाड़ी चला नहीं उड़ा रही थी। क्यों पीपल, मजा आ रहा है? बचपन से गाड़ियां उड़ाना पसंदीदा मशगला है और मुझे पसंद हो वो मैं ना करूं इम्पॉसिबली। उसने स्टेयरिंग पे गिरफ्त बढ़ाई। लालीन तो कलमा पढ़ने लगी। अरेज अलबत्ता उसे देखकर डर गया। ये कसरे सदीकी है जहाँ इस वक्त सुनाटा छाया है। डाइनिंग टेबल पे चार नफूस हैं। अमीरा, जामन की छोटी बहन जो कि बाहर से पढ़कर आई थी, जामन के वालिदैन। अमीरा फ़ोन में मसरूफ़ थी और साथ खा रही थी। जामन ने उससे फ़ोन अचकर उसे तंबिया की क्योंकि बाप कड़ी नज़रों से उसे देख रहा था। वट, उसने उखड़ेपन से भाई को देखा। पहले खाना खा लो, वो आहिस्तगी से बोला। अमीरा ने मुंह बनाया और खाना गिराने लगी। अमीरा, मगरब ने तुम्हारी वैल्यूज़ को गंदा कर दिया है। कुछ दिन गांव में रहकर आ जाना और जब तक तहजीब ना सीखी वापस ना आना। नटकन से मुंह साफ करते सुखराज सदीकी ने उसे सर्द लहजे में कहा। आप मेरे पैरों में बेरियन नहीं डाल सकते बाबा। वो एकदम एहतजाजन खड़ी हुई। खामोश, वो चिल्लाई। लड़की की आवाज़ इतनी ही होनी चाहिए जितना कोई सरगोशी सुन सके, समझी? वो उस पर गलत नज़र डालते चले गए। बदरुनिसा ने बेटी को देखा, फिर नज़र झुका ली। काश मैं लड़की नहीं लड़का होती। इट इज़ क्रिस्ट, वो तिलमिलाकर बोली और फ़ोन उठाकर सीढ़ियाँ चढ़ती कमरे में चली गई। आपकी शहजादी नहीं जानती लड़का होना उससे बड़ी कर्स है। जामन मुस्कुराया और खाना बंद खाने लगा। खाना खाइए ना मॉम, ये आपको ज़िंदगी देता है, खाएं। वो ज़बरदस्ती उनके सामने खाना डालने लगा, फिर गुनगुनाता हुआ उठ गया। बदरुनिसा ने ठंडी सांस भरी। मुलाजमों को आवाज़ दी, वो खाना उठाने लगे।
स्विमिंग पूल के पास अमीरा बैठी थी, पैर पानी में डाले, फोन साइड में रखे वो म्यूजिक सुन रही थी। सामने दरवाजे में खड़े होकर उसे देखा, फिर उसकी तरफ बढ़ गया। उसे आहट महसूस हुई। अमीरा ने सर उठाकर बाई को देखा, फिर म्यूजिक बंद किया। वो उसके पास चप्पल उतार कर बैठ गया, फिर उसने खामोशी से पैर पानी में डाल दिए। वो खामोश रहा। अमीरा ने आहिस्तगी से सर बाई के कंधे पे रखा। जामन ने हाथ उसके बालों पे फेरा और नरमी से बोसा दिया कि मैं इन कंधों पे भी बोझ हूँ बाई। वो उसकी तरफ इशारा करके बोली, पागल, तुम्हारा भाई तुम्हारे कदमों में कायनात की हर चीज लाकर रख दे, तुम बोझ का बोल रही हो। वो खफा हुआ था। मेरे हिस्से की जंग लड़नी हो तो वो थोड़ी ऊपर करके बोली। जामन चुप हुआ। लम्हा भर की खामोशी। कहाँ रहता है वो? जामन ने आहिस्तगी से पूछा। अमीरा की धड़कन तेज हुई। बहनों को लगता है भाई मसरूफ हैं तो उन पे नजर नहीं रखेंगे। जिस घर में बेटी हो वहाँ के मर्द चील जैसी आंखें रखते हैं, हर वक्त चौंकना रहते हैं। वो क्या है सिक्योरिटी, वो मुस्कुराया था। वो सैयद है। वो उससे अलग हुई, उंगलियां मरोड़ने लगी। सैयद है, उसकी 3 बहनें, वालिदैन हैं, वालिद रिटायर्ड कर्नल है, माँ स्कूल टीचर है, बड़ी बहन की शादी हो चुकी है, लड़का हैंडसम है, इंस्टा पे सिर्फ तुम्हें फॉलो किया हुआ है, नो फेयर रिश्ता बेच रहा है और तुमने बोला कि बाबा की मर्जी। इससे ज्यादा कुछ है? वो चुप हुआ। बहन फटी फटी नजरों से उसे देख रही थी। कहा ना भाई काफिल नहीं होते। वो मुस्कुराया। उसके गाल पे चुटकी काटी। बाबा नहीं मानेंगे। वो उदासी से बोली, इस बार हम बगावत करेंगे। वो आंख मार कर बोला। वो हंस दी। अल्लाह सबको आप जैसा भाई दे। वो खुशी से उसके गले में बाहें डाल गई। मैगी बनाकर मैं रूम में ले आना। वो हंस कर बोला, सरकार आप पे तो फिदा हो सकती है आपकी बहन। वो मुस्कुरा दी। अच्छा बस। वो दूर हुआ। जाती हूँ। वो उठी, फिसलने लगी। आराम से मीरू। वो जरा सख्ती से बोला। वो जुबान काटती चली गई। 10वां हिस्सा। जिन्स की बात नहीं है, ये दुनिया जालिम है। यहाँ मर्द और दोनों सफ़र करते हैं और सफ़र भी। जामन बाजू सर तले दिए हुए था। वो खला में देखे जा रहा था। आंखें किनारे भगोने लगी। कुछ अजीतें जाए नहीं जाती। फ्लैशबैक। ये पाकिस्तान है। यहाँ किसी को लंबा खंबा मोटा गेंदा कहना, काला कहना, बर्गर बच्चा कहना शुगल मिला है। 10वीं जमात की बात थी। जामन कम गोशाय था। वो स्कूल का सबसे खूबसूरत बच्चा था, मगर खूबसूरती भी कभी कभी कर्ज बन जाती है। उसके दोस्त भी उससे हसद करते थे। वो पढ़ने दूसरे शहर आया था और बाकी लड़के वीकेंड पे बस जाते थे। ये स्कूल बस थी। इस रोज़ उसने उसके लंच में गोलियां मिला दी थी। बस का ड्राइवर बार बार उसे शीशे में देख रहा था। वो बेहोश हो चुका था। सब लड़के हंस रहे थे। जब उसकी आंख खुली तो उसने एक शख्स को खुद पे झुका पाया। उसकी चीख निकली। जब दोबारा उसकी आंख खुली तो वो अस्पताल में पाया गया था। उसने धीरे से आंखें खोली। मंजर धुंधला सा था। सामने अपने निचले जिस्म के हिस्से में दर्द महसूस किया। बाबा। उसके मुंह से दर्द से कराही निकल रही थी। वो रो रहा था, चीख रहा था। मेल नर्स और डॉक्टर उसके पास पहुंच रहे थे। वो चिल्ला रहा था। उसकी चीखें खतरनाक थी। कोई सुनता तो दिल फट के रो के टुकड़े हो जाता। अभी बच्चे को आराम की ज़रूरत है। कोशिश करे उसे कोई मेंटली डिस्टर्ब ना करे। बच्चे पे बुरा असर पड़ेगा। डॉक्टर के सामने सकरार सिद्दीकी का सर झुका हुआ था। वो इससे बिना बात के आगे बढ़ने लगी। वो सहम सहम कर कदम उठाने लगा। एक बेंच से लड़खड़ा कर गिर गया। किसी ने उसकी उठने में मदद की, मगर बाप पीछे न मुड़ा। दामन को लगा आज वो मुकाम खो चुका है। दामन को लेने ड्राइवर आया था। वो भी टैक्सी में, बाप बड़ी गाड़ी में बैठा और शीशा ऊपर कर दिया। जामन का दिल किया ज़मीन फटे और वो उसमें धंस जाए। जामन ने घर जाते ही खुद को कमरे में बंद कर दिया। वो बस माँ से मिलता, खाना खाता और सो जाता। कभी गुस्सा हो तो दीवारों पे उतारता। उसके हाथ पक गए थे। 6 महीने बाद गांव से 3 लाशें बरामद हुई थी, जिनकी हालत देखने लायक न थी। 2 जवान लड़के थे और एक वही ड्राइवर था जिसने जामन के साथ शिद्दत किया था। जनाजे में एक लड़का हुड्डी में था। बारिश हो रही थी। जनाजे की सफ में खड़े किसी शख्स ने कहा, शहीद हो गए। ये तो तासुब से कहा गया। मर्दार भी हो सकते हैं, उस लड़के ने कहा। लोगों ने उसे अजीब तरह देखा। वो लड़का पलट आया। बारिश तेज होने लगी। लड़का सड़क पे था। वो पूरा भीग चुका था। उसने हुड्डी उतारी। वो सामन था। मसरूम जालिम बन गया था। भाई दरवाजे पे दस्तक हुई। उसने आंखें साफ की। जल्दी से सीधा हुआ। अमीरा बड़े बड़े बाऊ लेकर उसके बेड की तरफ आई। वो मुस्कुराया। बहन के लिए जगह बनाई। आ जाओ मीरू, मैंने तुम्हारे ये नूडल्स बहुत मिस किए। वो उसको खुशामद करते हुए कहने लगा। उसके हाथ से ट्रे ली। क्या भाई आप खुद इतने अच्छे बनाते हैं? वो धीमे लहजे में बोली। मुझे अपने हाथ से ज़्यादा महबूब लोगों के हाथ से बनी चीज़ें अच्छी लगती हैं मीरू।
وہ چاپ اسٹک سے نوڈلز کھانے کی صحیح کرنے لگا، نہ کھا سکا تو فورک لے لی۔ نیلوفر کی چائے کو مس کرتے ہیں؟ بہن تھی، سمجھ گئی۔ نہیں میرو، میں اسے مس کرتا ہوں، وہ زکام بھرے لہجے میں بولا۔ ان کے پیچھے جانا چھوڑ دے، وہ بہت آگے نکل گئی ہیں، وہ سامن کی تھوڑی چھو کر بولی۔ عشق سے دستبرداری انسان کے بس میں نہیں ہوتی۔ وہ پھیکا سا مسکرایا۔ کیا ہم اپنے محبوب کو چھوڑ کر بہن بھائیوں کی طرح کچھ وقت گزار سکتے ہیں؟ وہ اس کی آنکھوں میں آس سے دیکھ کر پوچھنے لگی۔ کچھ دیر وہ ویڈیو گیم کھیل رہے تھے، سامن بار بار اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھتا، وہ چیٹر چیٹر کہتی، تب وہاں کوئی نہیں تھا، بس کچھ لمحے بہن بھائی کے نام تھے۔ اگلے دن وہ جاگنگ سے واپس آیا تو ملازم تولیہ لے کر کھڑا تھا، لان میں سکھراج اخبار پڑھ رہے تھے۔ آج مہمان آ رہے ہیں، گھر پہ ہی رہنا، وہ رعبدار آواز میں بولے۔ کون سے مہمان؟ وہ شائستگی سے پوچھنے لگا۔ امیرہ کو دیکھنے کے لیے، وہ شان بے نیازی سے بولے۔ ڈیڈ، آپ انہیں منع کر دیں۔ وہ ان کی طرف آیا اور کرسی پہ بیٹھ گیا۔ کیا مطلب منع کر دوں؟ وہ اس کو گھور کر بولے۔ کیونکہ امیرہ کسی کو پسند کرتی ہے اور یہ اس کا حق ہے کہ وہ جس کو پسند کرے اس سے شادی کرے گی، وہ صاف لفظوں میں بولا۔ تم مجھے چیلنج کر رہے ہو؟ وہ اخبار چھوڑ کر اسے دیکھنے لگے۔ نہیں ڈیڈ، میں آپ کو انتہائی مہذب طریقے سے بتا رہا ہوں۔ وہ ڈیٹھ پن سے مسکرایا تھا۔ وہ عورت ہے، ناسمجھ ہے، سکھراج صدیقی دبے لہجے میں گرائے۔ وہ عورت ہے ڈیڈ، اس کے پاس برین سیلز مردوں سے زیادہ ہیں اور عورتیں مردوں سے پہلے میچور ہو جاتی ہیں، اور آپ اپنی عزاداری ہر جگہ تو نہیں چلا سکتے نا۔ معذرت کے ساتھ، مگر میری بہن کے ساتھ میں حق تلفی نہیں ہونے دوں گا۔ وہ اٹھا اور بنا پیچھے مڑے اندر کی طرف چل دیا۔ تیش کے مارے سکھراج صدیقی نے ٹیبل الٹ دی۔ شامو کاکا، آپ کے بڑے صاحب پہ موکلاس نے اثر کر دیا ہے، آج تک کرسی پڑتے رہے، وہ ملازم کے کانوں میں کہتا اندر بڑھ گیا۔ وہ ڈیٹھ پان سے میوزک آن کر جھومنے لگا۔ میرو، میرا بچہ، ریڈی ہو جاؤ، ہم ٹور پہ جا رہے ہیں۔ میرا کا دروازہ دھڑام سے کھل کر زامن نے اعلان کیا۔ کیا بھائی، سچ میں؟ نہ کریں۔ وہ بیڈ سے اچھل کر اس کی طرف آئی۔ یس مائی لٹل پرنسس، آج تم شہنشاہ وقت کے ساتھ سیر سپاٹے کرنے جا رہی ہو۔ وہ اس کے گال کھینچ کر بولا۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا۔ وہ اچھلنے لگی تھی۔ پر ڈیڈ، وہ ایک جھٹکے سے رکی۔ میرو کتنے سال کی ہے؟ زامن نے اداکاری کرتے ہوئے پوچھا۔ 21، وہ جھٹ سے بولی۔ میں کتنے سال کا ہوں؟ وہ اپنی طرف اشارہ کر کے بولا۔ 32، وہ فٹاک سے بولی۔ تو 18 سے اوپر والے لوگ بچے نہیں ہوتے۔ لڑکی، جلدی سے تیار ہو جاؤ، میں نہا کر آتا ہوں۔ وہ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر کر بولا۔ یو آر بیسٹ بردر، وہ اس کے گال چوم کر بولی۔ اوکے، نو پالشنگ، وہ اس کو گھور کر بولا اور دروازہ بند کرتا چلا گیا۔ یس، وہ اچھلی۔ کیا پہننا ہے؟ کیا؟ وہ اب الماری کے سامنے کھڑی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ باپ کے سامنے اسے گاڑی میں بٹھا کر لے گیا۔ میرو یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کا باپ بھائی کی عزاداری میں اسے بلی کا بکرا بننے سے بچا کر لے جا رہا تھا۔ جاری ہے۔